श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। सो तारिक मसूद जी का एक नया बयान लेके हम आ गए हैं। बयान बहुत ही प्यारा होने वाला है, बहुत ही कमाल का होने वाला है, ज़रूर वीडियो को सुने। सो वीडियो का टाइटल है जब सूरज मगरिब से निकलेगा तब क्या होगा। तो मेरे ख्याल से ये क़यामत के लास्ट टाइम की बात करने लगे होंगे, क्योंकि यही बताया गया है क़यामत की निशानी में कि सूरज मगरिब से निकलेगा। तो बाकी वीडियो को देखते हैं क्या चीज़ कहते हैं भाई। और फर्स्ट टाइम हम इनके बारे में क़यामत से सुनने लगे हैं मेरे ख्याल से, है ना। इनकी वीडियो नहीं देखी कभी, हमें मौलाना तारिक जमील की देखी है, क़यामत के रिलेटेड इनकी नहीं देखी। तो देखते हैं भाई इनके स्पेशली खौफनाक बयान। सही बात है, उसको प्ले करते हैं हम। इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलग़ैब, लेकिन फरमाया वो लोग जो अपने रब को बगैर देखे डरते हैं। एथियस का सबसे बड़ा एतराज़ ये होता है कि खुदा नज़र क्यों नहीं आता, वो आके बताता क्यों नहीं है कि मैं हूँ, वो खामोश क्यों बैठा है। वो खामोश नहीं बैठा, वो खामोश बैठा होता तो इतनी बातें नहीं होती, बोलो Yes. ना कर रहा होता। वो खामोश नहीं, हाँ नज़र नहीं आएगा वो, क्योंकि नज़र आता तो उसे बताने की, बातें करने की ज़रूरत, बोलते क्यों नहीं, फिर ज़रूरत थोड़ी थी, फिर ना पैगंबरों को भेजने की ज़रूरत, फिर ना किताबें नाजिल करने की ज़रूरत। उसको क्या ज़रूरत थी ये सब चीज़ें करने की भाई, क्योंकि जब वो नज़र आ जाता तो हुज्जत तमाम हो जाती, आजमाइश, फिर सोचने का मौका थोड़ी मिलता। नज़र ना आने का फ़ायदा है, अल्लाह सोचने का मौका दे रहा है कि जब समझ में आ जाए तौबा कर लेना, तौबा कबूल कर लूँगा। जब अल्लाह ऐसी बड़ी निशानी दिखाता है तो फिर सोचने का मौका नहीं देता। देखो कौम समूद हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहती थी कि आप बड़ी निशानी दिखाओ, मोजज़ा। वो कहते थे देखो मैं अल्लाह का पैगंबर हूँ, ये निशानी है, मेरी दावत देखो, मैं इस पे तुमसे कोई पैसे नहीं मांग रहा, तो बस इतना काफ़ी है, मेरी दावत सही है, गलत बात नहीं कर रहा मैं। कह रहे नहीं, आपको अल्लाह ने भेजा है, कोई निशानी दिखाओ। तो उन्होंने कहा देखो जब अल्लाह निशानी दिखाएगा ना तो तुम्हें मोहलत नहीं देगा, और फिर उस निशानी के आदाब भी बहुत होंगे। उन्होंने कहा नहीं निशानी। उन्होंने कहा अच्छा क्या निशानी? अब देखो कैसे अजीब सा मुतालबा किया बेहुदा, इस पहाड़ी से ऊँटनी निकाल दो। भाई जो मुंह में आया बक दिया। अजीब सी बात है ना कि पहाड़ी से क्या निकालो, ऊँटनी। ये इनका ख्याल था ये तो मुमकिन ही नहीं है। पैगंबर ने अल्लाह से कहा अल्लाह इस पहाड़ी से क्या निकाल दे, बेहुदा एतराज़ है, बेहुदा बात है, निकाल दे। अल्लाह ने कहा ठीक है निकाल देता हूँ मैं, लेकिन जब ये इतनी बड़ी निशानी देखेंगे ना पहाड़ी से ऊँटनी भी, तो फिर उस ऊँटनी के आदाब बहुत होंगे। अभी तक तो आप दावत दे रहे हैं, जो मान रहा है ठीक है, नहीं मान रहा, कोई आसमानी आफत नहीं आ रही है, आखिरत के लिए मैंने छोड़ा हुआ है, मोहलत दी हुई है, लंबी लंबी उम्रें हैं, सोचो जिस टाइम भी ख्याल आ गया तौबा कर लूँगा। लेकिन जब ये ऊँटनी मैं निकालूंगा तो फिर इसके आदाब होंगे क्या? फ़ज़रूहा तअकुल फ़ी अर्दिल्लाह, जिस दिन ये पानी पिएगी किसी दूसरे जानवर को पानी पीने की इजाज़त नहीं, जब ये घास खाएगी इसको छेड़ने की इजाज़त नहीं। अब सब्र करोगे, ये अल्लाह की ऊँटनी है, तुमने खुद अपनी आंखों से देखी है। तो जब अल्लाह की ऊँटनी है तो फिर उसके जो रहन सहन और उसके जो प्रोटोकॉल होगा वो भी बड़ा होगा, उसका वो छोटा मोटा प्रोटोकॉल नहीं है। अब क्या है, वो ऊँटनी इतना पानी पी लेती थी, इनके लिए जानवरों के लिए पानी नहीं बचता था भाई। इन्होंने कहा यार ये एक नई टेंशन। तो अल्लाह जब बड़ी निशानी दिखाता है ना तो फिर ये चीजें भी साथ में आती हैं, बड़ी निशानी दिखाता है। तो उन लोगों ने, शरारती लोगों ने क्या कहा, भाई इस ऊँटनी को कत्ल करो, इसकी वजह से हमारे जानवर का नुकसान हो रहा है। पैगंबर ने कह दिया कि इसको कुछ कहा ना तो फिर फौरन अजाब आएगा। लेकिन वही शरारती लोग इकट्ठे हुए, ऊँटनी को कत्ल किया। तो अल्लाह ने पैगंबर को वही की कि इनको बता दें कि सलासता अय्याम, 3 दिन बस इंतज़ार करो, खाओ पियो मौज मस्ती, 3 दिन के बाद खुदा तुम्हें नहीं छोड़ेगा। और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहा जो ईमान लाने वाले लोग हैं उनको लेके निकल जाएं। 3 दिन के बाद गहरे बादल आए। हज़रत सालेह ने कहा कि अजाब आ रहा है। उन्होंने कहा अजाब नहीं है तो बारिशें होंगी। फरमाया ना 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 ना, बल हुआ मस्ताअजलतुम बिही रीहुन फीहा अज़ाबुन अलीम, ये वो अजाब है जिसमें जल्दी मचा रहे थे। तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा, कुरान कहता है 7 दिन 8 रातें ऐसी हवा चली है सर सर, जिसमें एक आवाज़ होती है ना खतरनाक, और उस हवा ने उनको उठा के ऐसे, क्योंकि खजूर के तनों जैसे तो कमबख्तों के कद थे, और कहते थे मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, हमसे ज्यादा पावरफुल कोई भी नहीं है, सबसे ताकतवर हम हैं। तो अल्लाह कहते हैं हवा से मारा,
उलमा इसमें हिकमत बयान करते हैं, हवा ने ना उठा उठा के पटखाए उनको। उलमा कहते हैं किसी कौम पे ऐसा हवा का अजाब नहीं आया, पानी से गर्क किया फिरौन को, किसी कौम पे पत्थर बरसे, ये हवा क्यों? असल में हवा बहुत हल्की चीज है और इनके दावे थे बहुत भारी होने के। तो अल्लाह ने कहा मैं सबसे हल्की चीज से तुम्हें मारूंगा, मैं सबसे हल्की चीज से तुम्हें पटखूंगा मैं। सबसे हल्की चीज हवा है। तो हवा 7 दिन 8 रातें चली है और ऐसे उठा उठा के पटखाए उनको। कुरान कहता है कअन्नहुम अजाज़ु नखलिन खाविया, खजूर के तने जैसे फसलें कटी हुई पड़ी होती है ना, ऐसे 7-8 एक हफ्ते के बाद इनकी ये हालत थी। फहल तरा लहुम मिन बाकिया, अल्लाह फरमाते बताओ एक भी उनमें से तुम्हें जिंदा नजर आया क्या? ऐसा अल्लाह ने पटका है। तो जब अल्लाह, ये जो एथियस्ट कहते हैं ना अल्लाह नजर नहीं आता, भाई अगर नजर आ गया ना तो मैं और आप शायद बच जाएं, आप नहीं बचोगे। अल्लाह बचाए हमें अपनी रहमत से, फिर नहीं बचोगे। उलमा ने एक बड़ी नुक्ते की बात की है, बनी इसराइल ने बछड़े की इबादत की थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वापस गए, बनी इसराइल ने तौबा इस्तिग़फ़ार किया कि हमने गलती हो गई, तो अल्लाह ने उनकी तौबा को ऐसे ही कबूल नहीं किया। कहा ठीक है उसूली तौर पर तो सज़ा होनी चाहिए, लेकिन जहन्नम में जाना, लेकिन जिन्होंने इबादत की वो कत्ल किए जाएंगे उनके ज़रिए, जिन्होंने इबादत नहीं की, जो नहीं की वो करने वालों को कत्ल करेंगे तो तुम्हारा गुनाह माफ़। जबकि इस उम्मत के लिए क्या उसूल है, गुनाह हो गया, चाहे बुत परस्ती की, चाहे कुछ भी हुआ, चुपके से अल्लाह से गिड़गिड़ा के तौबा करो, अल्लाह क्या कर देगा? माफ। अल्लाह उस तौबा के सच्चे होने के सबूत बोलो ना नहीं मांगता। बनी इसराइल से मांगा जा रहा है सबूत कि तुम सच्चे दिल से कर रहे हो, अगर कर रहे हो तो अपने आप को कत्ल करवाओ फिर मानेंगे। जबकि इस उम्मत मुस्लिमा में क्या है, बस अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा लो, अल्लाह इसके सबूत नहीं मांगता कि तुम इस तौबा में क्या हो सच्चे। अगर तुम्हारी नीयत, दिल के हाल तो अल्लाह जानता है, दिल में नीयत है कि आइंदा नहीं करूंगा, बस काफी है। क्यों उलमा कहते हैं कि इस उम्मत पर जब कुरान नाजिल हुआ, बहुत से लोगों ने ना जिब्रील को देखा ना अल्लाह को देखा, मगर वो पैगंबर की बात पर उन्होंने यकीन किया। हत्ता कि पैगंबर ने ये कहा ना मैं मस्जिद अक्सा से आसमानों पे गया हूं, सहाबा ने मान लिया कि आपकी जबान से हमने झूठ कभी नहीं। गैब पर यकीन, तो अल्लाह ने कहा तुम जब मुझ पे गैब पे यकीन करते हो तो मैं भी तुम्हारे साथ तौबा में वही मामला करूंगा जो कैस पर होता है, गैब पर। तुमसे सबूत बोलो भाई नहीं। बनी इसराइल कमबख्तों ने क्या किया था, जब मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात मिली है, बनी इसराइल ने कहा ऐसा यकीन नहीं करेंगे जब तक अल्लाह को अपनी आंखों से देख नहीं लेते। अल्लाह ने कहा जब तक मुझे देखा नहीं था ना, यकीन नहीं कर रहे थे, तो मैं भी तुम्हारी तौबा के सच्चे होने के सबूत जब तक देख नहीं लूंगा उस वक्त तक तुम्हारी तौबा कबूल नहीं करूंगा। जैसे तुम हो वैसे ही हमारा भी तुम्हारे साथ मामला है। तो जिसको अल्लाह जितनी बड़ी निशानियां दिखाते हैं उसका मामला उतना ही क्या हो जाता है, मुश्किल। तभी तो कुरान में आता है कि जब सूरज मगरिब से निकलेगा, हदीस में आता है, कुरान में भी इसका तज़किरा अल्लाह ने किया, इशारा दिया, हदीस में तफसील है कि एक वक्त ऐसा आएगा कि अल्लाह सूरज को कहाँ से निकालेंगे, मगरिब से, और वो मगरिब से निकल के जब जवाल तक पहुंचेगा तो दोबारा मगरिब में डूब जाएगा। अब ये बात इस्लाम के अलावा कोई भी नहीं करता। तो जब दुनिया में ये निशानी जाहिर होगी तो इस्लाम की हक़ानियत का एक बहुत बड़ा सबूत दुनिया के पास आ जाएगा, क्योंकि साइंस की दुनिया में इस बात का इम्कान 1% भी नहीं है। क्योंकि सूरज का मगरिब से निकलने का मतलब क्या हुआ कि जमीन उल्टी घूमेगी, और साइंसदान कहते हैं उल्टी घूमना तो दूर की बात, जमीन की स्पीड में थोड़ा सा फर्क आ जाए ना तो हम सारे जैसे एक लट्टू पे घूम रहा हो और वो गाड़ी में स्पीड से जा रहे हो और ब्रेक लग जाए तो सारे खिड़कियों से बाहर होंगे कि नहीं होंगे, है भाई। कार की इतनी स्पीड नहीं है जितनी किसकी है, जमीन की। जमीन इतनी स्पीड से घूम रही है, ये रुक गई तो ऐसा नहीं होगा कि हम आराम से यहां बैठे रहें। आप सब अपने ससुराल पहुंच चुके होंगे उसमें यानी ऐसी जगह जा चुके होंगे जहां आप कभी भी जाना नहीं जानते, सालों से गले मिल रहे होंगे, आप ससुर के पास आके बैठे हुए होंगे आप। यानी ऐसी ऐसी जगह आपको जमीन पहुंचा देगी जहां आप कभी भी जाना नहीं चाहते, और उल्टा घूमना शुरू हो जाए फिर तो बिल्कुल नामुमकिन। लेकिन अल्लाह को हर चीज की कुदरत है,
تو حدیث میں آتا ہے سورج کہاں سے نکلے گا. لیکن یہ اتنی بڑی اسلام کی حقانیت کی نشانی دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھے گی کہ اس کے بعد اسلام ماننے کے علاوہ کوئی آپشن، کوئی چارہ نہیں ہوگا. لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ توبہ کا دروازہ بند کروں گا میں اس وقت لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا یوم یاتی بعض آیات ربک. کیا ہے آیت یار؟ یوم یاتی بعض آیات ربک لا ينفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا. اللہ کہتے ہیں اس وقت کوئی کافر مسلمان ہوگا تو اس کا اسلام قبول نہیں، اور کوئی گنہگار مسلمان توبہ کرے گا تو اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ تو اس لیے غیب پہ معاملہ لکھا ہے. یہی دیکھو، اونٹ کو دیکھو، شہد کی مکھی کو دیکھو، سورج کا نکلنا دیکھو، چاند کو دیکھو. للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر. اللہ کہتے ہیں ہر ایک کو ایسے دائروں میں تیرا دیا میں نے، نہ چاند سورج سے ٹکراتا ہے اور نہ سورج چاند سے ٹکراتا. کل فی فلک یسبحون. اتنے بڑے بڑے اجرام ایک مخصوص دائروں کے اندر لٹو کی طرح گھوم رہے ہیں. یہ آٹومیٹیکلی خود بخود نہیں ہو سکتا. یمسک السماوات والارض ان تزولا. اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو تھاما ہوا ہے کہ اپنی جگہ سے ڈاما ڈول نہ ہو جائیں. وَلَئِن زَالَتَا، ذرا سا ان کا بیلنس آؤٹ ہوگا. اللہ کہتے ہیں یہ جاپان کے سائنسدان اس کو بیلنس پہ نہیں لے کر آئیں گے. تو کیڑے مکوڑوں کی طرح یہ خلائی سیارے تو جو تھوڑا سا نیچے سے جس نے چھلانگ لگائی ہے نا، ٹھیک، تھوڑا سا نیچے سے، یہ مجھے وہ لطیفہ بچپن کا بہت یاد آتا ہے. تھوڑا سا نیچے، دوبارہ سنا دوں؟ کل سنایا تھا، نئے لوگ بھی آ گئے. تو 3 آدمی، ایک امریکی وسیع، اس کے بعد بیان ختم ہو رہا ہے نا، نئے نئے لوگ بھی آتے ہیں. ایک بھی نیا ہو نا، ایک بندہ بھی نیا ہو تو یہ لطیفہ اس قابل ہے کہ اس کی رعایت میں اس کو سنایا جائے. ٹھیک ہے، پاکستانیوں کی ریسرچ کا پتہ چلتا ہے. تو 3 آدمی بیٹھے ہوئے تھے، ایک امریکی، ایک جاپانی اور ایک پاکستانی. امریکی نے چھوڑی تو نہیں، وہ تو کسی حد تک صحیح ہے کہ ہمارے جو ہوائی جہاز ہیں بالکل آسمان سے چپک کے چلتے ہیں. انہوں نے کہا بالکل آسمان سے. اس نے کہا نہیں، تھوڑا سا نیچے. جاپانی نے کہا ہماری جو آبدوزیں ہیں سمندر کی زمین سے چپک کے چلتی ہیں. انہوں نے کہا بالکل چپک کے. کہا نہیں، تھوڑا سا اوپر. پاکستانی کیا کرتا؟ اس نے کہا ہم لوگ ناک سے کھانا کھاتے ہیں. کہا بالکل ناک سے. کہہ رہا تھوڑا سا نیچے. ٹھیک ہے، تھوڑا سا نیچے. تو اگر اللہ اس نظام کو تھوڑا سا اوپر یا تھوڑا سا نیچے کر دے، زمین کے بیلنس کو 23 ڈگری جھکی ہوئی ہے، تھوڑا سا اللہ یوں کر دے، یا جس مدار پہ کوئی اسپیڈ کم ہو جائے تھوڑی، یا اسپیڈ زیادہ ہو جائے، تو اللہ فرماتے ہیں ان امسکہما من احد من بعدی، خدا کے علاوہ کوئی بھی ان کو اپنے مدار پہ نہیں لا سکتا. زمین سے باہر نکل کے دھکا کون دے گا اس کو؟ صحیح بات ہے یار. باہر ٹکیں گے کہاں؟ کون باہر جا کے؟ تو ہماری جتنی ترقی ہے نا، کچھ بھی ہو، یہ آٹے میں ذرہ ہے اس کائنات کے مقابلے میں، یہ کخ بھی نہیں ہے. ایک سونامی کا طوفان یہ سب کچھ ملیا میٹ کرنے، یہ سمندر 3 گنا زیادہ ہے. یہ تھوڑا سا اوپر آ گیا تو ویسے ہی سب تیر رہے ہوں گے یہاں پہ، کچھ بھی نہیں ہے. یہ گلیشیئر پگھل جائیں تو سب لیٹے ہوئے ہوں گے یہاں پہ. تو اتنا فنٹر بننے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، ترقی کی ہے، بہت اچھی بات ہے. خدا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے تھوڑی بات کرو یار. اللہ اور اس کائنات کے مقابلے میں کیا اوقات ہے؟ سورج جتنا ایندھن ایک دن میں خارج کر دیتا ہے نا، ہم ہزاروں لاکھوں سال میں بھی ہمارے جہازوں میں اور ہمارے راکٹوں میں اتنا ایندھن خرچ وہ سیکنڈوں میں اڑا دیتا ہے. اتنا ایندھن خرچ کر دیتا ہے وہ. اتنے اللہ کے خزانے ہیں. اور جل رہا ہے کیسا تکے کی طرح، ہمیں پکا رہا ہے سورج جو ہے، جلا ہوا ہے، اور صبح صبح اٹھتا ہے اور ایسے تپاتا ہوا سب کو نکل جاتا ہے. کوئی کمی اس میں نہیں ہو رہی. اور اللہ میاں نے بھی زمین کو نا، جیسے تکا نہیں، ہم ادھر سے اب تھوڑا سا یوں تکے کو ایسے پکاتے ہیں نا، تو اللہ بھی زمین کو ایسے ہی. ابھی یہاں رات ہو رہی ہے، امریکہ میں کیا ہو رہا ہے؟ دن. تو یہ بالکل ایسے تکے کی بوٹی کی طرح زمین کو اللہ یوں کرتے، کیا کرتے ہیں؟ گھماتے. چلو بھائی اب ادھر والے تھوڑا سا انجوائے کریں سورج کو، وہاں والے سو جائیں، اب تھوڑا سا ادھر والے انجوائے کریں. اب ناروے والے پریشان تھے، وہ تو کنارے پر ہیں، تو اللہ نے ان کو کسی اور طرح سے گھما دیا کہ تم نے 6 مہینے دن کے مزے لیے ہیں، اب 6 مہینے اندھیروں کے مزے لو. اور ادھر والے روشنی میں آ جائیں گے 6 مہینے کے لیے جب ادھر اندھیرا ہوگا، اور جب ادھر روشنی ہوگی 6 مہینے کے لیے ادھر کیا ہو جائے گا. ہر لحاظ سے زمین کو نا بڑے طریقے سے سورج کے گرد بالکل جیسے تکا پکانے والا، سوراب گوٹ کی بوٹیاں پکانے والا نہیں، ادھر سے
اور مرغیاں جیسے انڈے کو سیر رہی ہوتی ہیں, ادھر سے اب تھوڑا سا ادھر سے اور چوزا نکل آتا ہے, تو یہ بھائی خود بخود کوئی بھی سسٹم نہیں ہے. ذالک تقدیر العزیز العلیم. قرآن کہتا ہے زبردست غالب بادشاہ ہے جس کو ہر چیز پر قدرت ہے, العلیم جس کے پاس علم بھی ہے کہ کس وقت کس کو کہاں سے تپانا ہے, ٹھیک ہے نا, کدھر سے گرم کرنا ہے, کدھر لائٹ پڑنی چاہیے, کدھر اندھیرا ہونا چاہیے, کدھر گرمی ہونی چاہیے, کدھر سردی ہونی چاہیے, پورا سسٹم ہے یہ. تو اس کے بعد بھی کوئی خدا کا انکار کرے گا اور خدا کی مان کے نہیں چلے گا تو اللہ کو یہ حق بنتا ہے کہ اس پہ غصہ کرے اور اپنے غضب کے اظہار میں اس کو جہنم کی آگ میں ڈال دے. اللہ ہم سب کو اس آگ سے محفوظ رکھے. سو گائز یہ تھا بیان کہ جب سورج مغرب سے نکلے گا, بیسکلی ان کا مطلب یہ تھا کہ اگر کوئی بھی چیز ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ایک ریزن ہے, چاہے وہ سائنٹیفک ریزن ہو, چاہے وہ کوئی بھی ریزن ہو, کوئی نہ کوئی ریزن ہے. جیسے انہوں نے پہلے ایگزامپل دیا اسٹارٹنگ میں ہی کہ لوگ پروف بہت مانگتے ہیں کہ اس چیز کا کیا پروف ہے, اس چیز کا کیا پروف ہے. تو وہ پروفیٹ محمد کو کہتے ہیں کہ اگر خدا ہے تو ان کا ہمیں پروف دکھاؤ. تو کچھ بھی کہہ کہ سونٹنی کو اس پہاڑ سے نکلوا کے دکھاؤ, تو ویسا کا ویسا ہی ٹوٹلی ہو گیا ہے نا. اس لیے کہتے ہیں کوئی بھی چیز ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ہے ضرور. اب جیسے ہمارے دماغ میں بھی آتی ہوئی یہ بات ہے کہ خدا ہے تو وہ سامنے کیوں نہیں آتا ہے نا, اس لیے انہوں نے بکس لکھی ہوئی ہیں. اگر وہ سامنے آ جائے, جیسے انہوں نے بات کہی بہت صحیح کہ اگر وہ سامنے آ جائے تو بھائی ان کو پروف دینے کی بکس کی ضرورت ہی نہ پڑے. اور اگر وہ سامنے آ جائے تو بھائی دھرتی پہ بہت ہی عجیب ہو جائے گی. آپ سمجھ رہے ہو کہ کچھ رہے گا نہیں, ہر ایک بندہ موہ مایا چھوڑ دے گا. اس لیے سب کچھ دھرتی پہ بیلنس ہے نا. کسی کو پیسے کا لالچ ہے, کسی کو کسی چیز کا لالچ ہے, کسی کو گاڑیوں کا شوق ہے, کسی کو ایسے سے. اور اگر خدا بھائی سامنے آ گیا, دیکھ لیے لوگوں کو پتہ لگ گیا اس چیز کی پوری ریالٹی, تو بھائی ہر ایک بندہ چھوڑ دے گا. کسی کو کسی چیز کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہوگی, کوئی کمائے گا نہیں, کوئی کچھ نہیں کرے گا. ہر ایک بندہ سوچے گا کہ میں ابھی مر جاؤں بھائی, اور مطلب کچھ رہے گا نہیں ہے نا. مطلب عجیب ہی ہو جائے گا سب کچھ. ہر ایک بندہ یہ سوچے گا کہ میں بھائی صحیح میں خدا ہے, کوئی غلط کام نہیں ہوگا. یہ ہم یہاں پہ آئے دھرتی پہ اپنا امتحان دینے کے لیے ہے نا ایک. اور بہت سی چیزیں انہوں نے, بہت ہی کمال کی ویڈیوز ہوتی ہیں ان کی. بھائی میں تو ہمیشہ تعریف کرتے رہتا ہوں مفتی طارق مسعود جی کی, کہ کتنی صحیح طریقے سے بتا رہے تھے نا کہ بھائی کہ اگر دھرتی میں ذرا سا بھی کچھ پرسینٹ کا, کچھ پوائنٹ کا بھی اسپیڈ آگے پیچھے ہوگی, دھرتی جس اسپیڈ سے گھومتی ہے تو کیا ہوئے گا بھائی. صحیح بات ہے نا, مطلب کہ رک جائے گا اگر سب کچھ, تو باہر نکل کے دھکا کو لگائے گا. ہم نیچے کو دھکا لگائیں گے, دھرتی نیچے, ہم نیچے کو ایسے دھکا لگائیں گے, بٹ وہ چیزیں نہیں ہوں گی. یہ سنبھالنے والا بھائی ایک ہی ہے, خدا ہی ہے, اس کے علاوہ کوئی سنبھال نہیں سکتا اس چیز کو. سو باقی تو فی الحال یہی تھی ویڈیو. ہوپ سب کو مزہ آیا ویڈیو, انفارمیشن ویڈیو. ہمیں تو بہت مزہ آیا اس ویڈیو کو دیکھنے کا. سو گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.